अस्सलाम साहिब साहब, अस्सलाम वालेकुम सब पार्टिसिपेंट्स को हमारी तरफ से। साहिब साहब, जब आप रेडी हो आप शुरू कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने पिछले दो सेशन में सूरह अल मुल्क को छोड़ दिया था, तो आज से दोबारा उसको शुरू करते हैं। सूरह मुल्क में हम 13 और 14 आयत को आज हम देखेंगे। वासिरु कौलकुम अविजहरु बही इन्नहु अलीमुन बिजाति सुदूर अला यालमु मन खलक वहुवल लतीफुल खबीर। वाओ के बारे में हम बार बार ये जान चुके हैं कि इसका मतलब और है, लेकिन अरबी जुबान में ये लेकिन का मफहूम भी देता है, फिर का मफहूम भी देता है। इस तरह के बहुत सारे मानी होते हैं जो हम तर्जमे में तो बयान कर देते हैं, लेकिन जब यहाँ बात करते हैं तो वो कोशिश करते हैं कि उसका जो बिल्कुल लिटरल सेंस है वो आ जाए। असिर्रु छुपाने को कहते हैं, इसरार जो राजों की जमा होती है, सिर असरार, ये इसी से निकला हुआ है, तो याद रखने के लिए आसानी रहेगी। एक स्वाद के साथ इसरार होता है, वो बात बात को स्ट्रेस करने के लिए होता है, और सीन के साथ यानी राज। तो असिर्रु तुम छुपाओ, कौलकुम अपनी बात, कौल उर्दू में भी इस्तेमाल होता है बात, कुम तुम सब अपनी, तो और छुपाओ तुम अपनी बात। अव या अविजहरु, इजहरु का मतलब होता है जाहिर करना, जहरी नमाज में हम ये लफ्ज़ बोलते हैं। बही या तुम इसको जाहिर करो, बे का मतलब को हो जाता है और ही का मतलब उसे, तो तुम इसको जाहिर करो। इन्नहु बेशक वो अलीमुन जानने वाला, बेजात सदूर, सदूर सीने को कहते हैं, सदर की जमा है, और जात वाली यानी सीने वाली बातें, बे वही को, तो वो दिल की बातों को जानता है। दिल की बातों को जानता है का मतलब है कि जो हमारे अंदर छुपे हुए ख्यालात होते हैं उनको भी अल्लाह ताला जानते हैं। वह असिर्रु कौलकुम अविजहरु बही, वाओ और असिर्रु तुम छुपाओ कौलकुम अपनी बात को, औ या इजहरु जाहिर करो बही उसको, इन्नहु बेशक वो अलीमुन जानने वाला है, को बे का मतलब को, ज़ाते सुदूर दिलों दिल की बातों को, तो उसको हम उर्दू में बयान कर देते हैं कि दिलों के भेद भी अल्लाह ताला जानते हैं, यानी वो बातें जो हो सकता है मैं भी ना जानता हूँ अपने दिल की, वो भी अल्लाह ताला जानते हैं, तो ये मुराद हो जाती। आ क्या ला नहीं, यालमु वो जानेगा, मन जिसने या जो खलक जिसने पैदा किया, वाओ और हुआ वो, बहुत दफा आ चुका है, अल्लतीफ बारीक बीन अल खबीर जानने वाला। लतीफ का मतलब है कि बहुत माइन्यूटली बहुत रिफाइनली चीजों को करने और देखने वाला। तो आ क्या ला नहीं, यालमु वो जानेगा, मन जिसने खलक का पैदा किया, वहुवल लतीफुल खबीर, और वो लतीफ़ खबीर। अब इसका रवां तर्जमा देख लीजिए, लोगों तुम अपनी कोई बात छुपा कर कहो या ऐलानिया, वो दिलों के भेद तक जानता है, क्या वो ही ना जानेगा जिसने पैदा किया है, और वो बड़ा दकी का रस और बड़ा ही खबरदार है। दकी का रस लतीफ को दूसरे लफ्जों से बयान किया गया है, यानी बहुत दकीक का मतलब होता है बड़े नुक्तों को ख्याल रखने वाला, रस का मतलब है पहुंचने वाला यानी नुक्तों तक पहुंचने वाला, बड़ा दकी का रस और बड़ा ही खबरदार। तो ये आज की आयतें थी, इसका सादा मफहूम ये है कि अल्लाह ताला ये बताना चाहते हैं कि तुम खुदा से कोई बात छुपा नहीं सकते हो, वो दिलों तक की बातों को जानता है, तो खा तुम बातें छुप कर करो या ऐलानिया करो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आकर अपना अपने दीन का इजहार करो कि जी मैं पक्का मोमिन, दिल से अगर काफिर हो तो अल्लाह ताला जानता है, और दिल से अगर तुम पक्के मोमिन हो और जुबान से किसी वक्त खौफ की वजह से किसी डर की वजह से उलट बात निकल जाती है, तब भी अल्लाह दिल की बात जानते हैं, उसको पता है कि आप सच्चे मोमिन हैं या नहीं है। तो आगे दलील दी है कि क्या वो जात नहीं जानेगी जिसने पैदा किया, तो मिसाल के तौर पर एक मशीन बनाने वाला इंजीनियर है, तो उसी को हम बताना शुरू कर दें कि ये मशीन कैसे बनी है, तो वो उसके लिए अजीबोगरीब बात होगी, तो जिसने चीज बनाई होती है, जो जो उसके अंदर पहलू होते हैं, वो उससे वाकिफ होता है, इंसान तो उस तरह से नहीं हो सकते, लेकिन अल्लाह ताला तो एक एक चीज से वाकिफ है। आगे चलते हैं, हमारा मौजू हमने शुरू कर रखा था कि
कि मर्द और औरत का फ़र्क जो है वो इस्लाम में उसको कैसे देखा जाता है। हमने पिछली दफ़ा बुनियादी बातें ये जान ली थी कि अल्लाह ताला की नज़र में तमाम इंसान बराबर हैं, मर्द और औरत इंसान होने के एतबार से बराबर हैं, बल्कि बाज़ मकामात में औरत को दर्जा ज़्यादा दिया गया है, जिसकी हमने आप पिछली दफ़ा तफसील की थी। आज हम फ़र्क की तरफ पढ़ेंगे कि जो फ़र्क महसूस होता है या बयान किया जाता है या आयतों में नज़र आता है उसकी क्या हकीकत है। तो पहली बात ये सामने रखिए कि अल्लाह ताला की जो नज़र है, या जब अल्लाह ताला कोई कानून देते हैं या कोई शरीयत का हुक्म देते हैं तो वो किसी जुज़ की वजह से नहीं देते बल्कि पूरी टोटैलिटी पर अल्लाह की नज़र होती है। तो मिसाल के तौर पर एक बच्चा हमसे जब कहता है कि वालिद साहब मैंने मोटर बाइक लेनी है, और हम सोच रहे होते हैं कि इस वक्त जितने पैसे हमारे पास हैं हमने घर खरीदना है, तो हम बच्चे को कहते हैं कि नहीं भाई तुम्हें घर नहीं, इस बाइक नहीं मिलेगी, अभी पैसे नहीं है। उसको बड़ी हैरानी होती है कि भाई पैसे तो मैंने देखे हैं, खा भी रहे हैं, कल ही एक चेक जमा करवाया गया है, तो मुझे कह रहे हैं पैसे नहीं है। क्योंकि उसको हमारे उस मेजर बड़े प्रोग्राम का पता नहीं है, इसलिए बच्चे को शिकायत रहती है। तो जब हम पूरी कायनात पर, पूरी इंसानियत पर, उसके बनने, उसके संवरने, जैसे अभी सूरह मुल्क में हमने देखा कि वो तो अंदर तक की बातें जानता है, तो जो जात पूरी बात को सामने रख कर कानून बनाएगी उसकी बात आज हम समझने जा रहे हैं कि ये कोई जज्बाती फैसला नहीं है, ये कोई ऐसा फैसले नहीं है जो अल्लाह ताला ने किए हैं कि जिसको हम कहें कि ये बस ये ऐसे ही कर दिया गया है। तो अल्लाह ताला ने मजमूई सूरत हाल पे नज़र रख के मर्द औरत के फ़र्क के लिहाज से चीज़ें बताई हैं। पहली चीज़ एक बहुत वाजे और नुमाया चीज़ है कि खुदा ने मर्दों में और औरतों में एक बायोलॉजिकल फ़र्क रखा है, और फिज़िकल फ़र्क कह लीजिए, हयातियाती फ़र्क कह लीजिए, बहरहाल वो मर्दों से थोड़ी मुख्तलिफ बनाई गई हैं। अगरचे अपनी हकीकत के एतबार से मर्द और औरत के जेनेटिक कोड में कोई फ़र्क नहीं है, उनके जहनी शऊर ख्यालात सलाहियतें इसमें हो सकता है कोई फ़र्क ना हो, लेकिन ये फ़र्क मौजूद है कि एक मर्द है और एक औरत है। तो जो बायोलॉजिकल फ़र्क है, जिस खुदा ने ये फ़र्क रखा है उसी ने आगे दूसरे कवानीन में भी फ़र्क रखे हैं। तो अगर मिसाल के तौर पर हम बच्चों के बारे में, बच्चा भी एक इंसान होता है, उससे वही तवक्को करने लग जाएं जो बड़ों से की जाती है, तो इंसान होने के एतबार से बराबर है लेकिन अभी वो बायोलॉजिकली इस काबिल नहीं है या मेंटली इस काबिल नहीं है कि हम उसके ऊपर वो जिम्मेदारियां डाल दें जो जिम्मेदारियां मसलन मेरे आपके ऊपर हैं। तो जब हम कहें कि भाई नहीं बच्चा भी इंसान है, तो बच्चे को भी आप उसी तरह से ट्रीट करें जिस तरह से आप उसके वालिद को कर रहे हैं, तो हम कहेंगे कि ये जुल्म है। तो जो बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर किसी भी मर्द और औरत का है उसी लिहाज से कुछ जिम्मेदारियां अल्लाह ताला ने बांटी हैं। इसको कुरान मजीद ने बयान किया है कि वमा खलक ज़कर वल उन्सा इन्ना सायकुम लशत्ता, और अल्लाह ने बनाया, उसने बनाया है एक मर्द और एक औरत यानी लोगों को, तो इन्ना सायकुम लशत्ता, तो तुम्हारी कोशिशें अलग अलग हैं, यानी ये हो नहीं सकता कि मर्द उसी पैटर्न पर चल सकें जिस पैटर्न पर औरतों को हम चलाएंगे, या औरतें उसी तरीके से ज़िंदगी गुजारें जिस तरह से मर्द ज़िंदगी गुजारते हैं, कुछ ना कुछ फ़र्क होगा, उसको यहाँ इन्ना सायकुम लशत्ता से बयान किया गया। तो इस पूरे यानी समझिए कि इस बैकग्राउंड में अल्लाह ताला अब आगे जितनी शरीयत देंगे वो देंगे। तो इसको मैंने यूँ बयान किया कि जैसी तख्लीक वैसी जिम्मेदारियां, इंसान होने के एतबार से बराबर, नेकी बदी में बराबर, दोजखी जन्नती होने में बराबर, कोई फर्क नहीं किया जाएगा। हाँ, जहां जहां इन चीजों से फर्क आता है तो वहां वहां नरमी की जाएगी। मिसाल के तौर पर खवातीन के ऊपर नमाज पढ़ना बाज दिनों में मुमकिन नहीं है तो उनका कोई गुनाह भी नहीं, गुनाहगार वो औरत है जो आम हालात में नमाज ना पढ़ती हो और उन दिनों में उसको दुख होता हो, ऐसा तो जाहिर है कि नहीं होगा। तो जो आम दिनों में नमाज पढ़ रही है उसको उन दिनों में नमाज ना पढ़ने पर कोई गुनाह नहीं है, क्योंकि वो बायोलॉजिकली उसकी इसी तरह की जरूरत है। तो इसको हम अलग से भी देखेंगे। तो जैसी तख्लीक वैसी जिम्मेदारी है, ये बिल्कुल अल्लाह ताला ने हमेशा इसका ख्याल रखा है कि
जैसे उसने बनाया है। मसलन जानवरों को उसने अकल नहीं दी तो उनके ऊपर कोई अकली जिम्मेदारी भी नहीं है। वो मेरे घर से घास चर जाएं या अपने मालिक के घर से चरते रहें, उनके लिए दोनों घासें बराबर हैं, क्योंकि वो खुदा की सरजमीन पर रहते हैं। उनको ये शऊर नहीं दिया गया कि तुमने अपने मालिक ही के घर से घास खानी है। नहीं, वो हो सकता है कि मेरे घर से आकर मेरी कोई कीमती घास खा जाए जिसको मैंने बड़े महंगे तरीके से खरीद के लाया, उसके लिए ये बराबर है, तो उसके ऊपर जिम्मेदारी भी नहीं है। इसी तरह से हम इंसानों में अकल है, शऊर है, दोनों मर्द दो औरत में बिल्कुल बराबर है, कोई फर्क नहीं है। वैसी सलाहियतें उधर होंगी, वैसी ही इधर होंगी, लेकिन उनको जिम्मेदारियां उनके बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर के लिहाज से मुख्तलिफ दी गई हैं। तो मसलन विलादत, मसलन रिजात, बच्चे को पालना, परवरिश करना, जो एक इब्तदाई उम्र में माँ की एक जरूरत होती है बच्चे को, उनके तीन पहलू मैंने यहाँ बयान कर दिए हैं। इसी तरह तलाश रिस्क और दिफाए कौम व मिल्लत, इस तरह के जो काम हैं। अब वो देखिए कि बायोलॉजिकल जरूरत के लिहाज से क्या इतनी स्ट्रेंथ एक औरत में होती है जितनी एक मर्द में होती है। एक्सेप्शंस हमेशा होती हैं, लेकिन अमूमी तौर पर हम ये बात जानते हैं। एक फलसफी, मुझे उसका नाम इस वक्त ध्यान में नहीं आ रहा, उसने कहा था कि मर्द औरत के पहले ही दिन फैसला हो गया था कि किसने मामलात को संभालना है। मैं नीचे वाले मामलात की बात कर रहा हूँ, तलाश रिस्क और कौम मिल्लत का दिफा, तो ये किसने संभालना है। तो उसने कहा कि मैं जब बाबा आदम और अम्मा हुआ अपनी गार से बाहर निकले होंगे और अचानक सामने से शेर आ गया होगा, तो अम्मा हुआ अंदर भाग गई होगी और बाबा आदम डंडा लेकर शेर का मुकाबला करता रहे होंगे, उसी से फैसला हो गया। तो ये बायोलॉजिकल स्ट्रक्चर की बात है, इसमें कोई और चीज नहीं है। उसको अपनी जिसामत में, उसके बाजुओं में, उसके मसल्स में ज्यादा ताकत रखी गई है, इस वजह से मुश्किल और ताकत में लगने वाले काम उसको दिए गए हैं। ख्वातीन की एक और तरह से स्ट्रेंथ है, उस स्ट्रेंथ का मर्दों के पास कोई मुकाबला नहीं है उस मैदान में। उनको वो आगे चलकर हम समझेंगे, अभी तो मैं सिर्फ इतनी बात कह रहा हूँ कि बायोलॉजिकल फर्क की वजह से जिम्मेदारियां फर्क पड़ेंगी। ये एक ऐसा असूल है जिसमें खुदा अगर बनाते वक्त उसने फर्क किया है तो आगे बातें जिम्मेदारियां देते वक्त भी वो फर्क करेगा। यहां मैंने लफ्ज जिम्मेदारियों का बोला है। हम आम तौर से जिम्मेदारियों को शान और शौकत समझ लेते हैं, दर्जे का फर्क समझ लेते हैं। मसलन चूंकि हम जो मशरकी कौमें हैं खास तौर से, उनके यहाँ इसका बड़ा मसला होता है जी, कि अच्छा ये घटिया काम है, ये बढ़िया काम है। क्योंकि हिंदुस्तान में खास तौर से इस बात का बहुत चर्चा था कि वो काम दर्जे के एतबार से करते थे, कि आला दर्जे की कौमों को ये काम करने हैं, दरमियान वाले कौमों को ये करना है और नीचे वाले दर्जों को ये करना है, बिल्कुल पाँव के बराबर जो कौमें हैं उनको क्या करना है। तो ये उस वजह से हमारे मशरकी जो उसके हिंदुस्तान के इर्द गिर्द इलाके हैं उनमें इसके असरात मौजूद रहे कि कौन से काम बढ़िया है, कौन से काम घटिया है। हालांकि सारे काम बढ़िया, सारे काम घटिया, कोई फर्क नहीं है, ये सिर्फ हमारे एक अपनी कल्चरल चीज होती है। तो अब तलाश रिस्क में कोई इज्जत नहीं है, जरा मजदूरों के हालात देख लीजिए क्या होते हैं। खुद हम लोग जिस तरह से काम करते आए हैं, बॉस की डांट सुनते आए हैं, ऐसे ऐसे, यानी बाज़ुकात हमारे ऐसे बॉसेस रहते हैं कि जो बिल्कुल नकम्मे सिफारिश की वजह से आए होते हैं लेकिन हमारे ऊपर रोब डाल झाड़ रहे होते हैं। तो अब ये सब कुछ जो कुछ हो रहा होता है, इसमें कोई फजीलत नहीं है किसी की, ये कामों का एक असाइन करना है, किसी को कोई असाइन कर दिया, किसी को कोई असाइन कर दिया। तो ये दो बातें जिम्मेदारियां हैं, ना कि कोई फजीलत है। अगर मुझे ये काम दिया गया है तो दूसरा हो सकता है ये समझे कि भाई इसको फजीलत मिल गई है, हालांकि ऐसा नहीं है, वो भी एक जिम्मेदारी है, एक दूसरी जिम्मेदारी है। और अगर कोई फजीलत है तो वो ये कि अल्लाह ताला कहे कि मुझे मर्द ज्यादा पसंद है या तुम मर्दों की ज्यादा इज्जत किया करो, ऐसा कुछ नहीं, दोनों को बराबर कर दिया। तो जिम्मेदारियों को पहला जो काम है वो सामने रखने का है कि जिम्मेदारियां बायोलॉजिकल फर्क की वजह से रखी गई। तो अब हमने यहाँ पर देखा कि उसके स्ट्रक्चर में बायोलॉजिकली मर्द और औरत का जो फर्क है उसी लिहाज से कुछ जिम्मेदारियां हैं, और वो जिम्मेदारियां जो हैं वो अभी उनका गुनाह सवाब की बात ही नहीं है, ये वो जिम्मेदारियां जिसके बगैर सर्वाइवल मुमकिन नहीं है इंसानों का। तो ये वो जिम्मेदारियां जो मैंने सामने रखी हैं, अगर विलादत नहीं होगी, अगर रिजात नहीं होगी, बच्चों की परवरिश नहीं होगी, तो हम जिंदा नहीं रहेंगे, बल्कि शायद पैदा ही ना हो, और फिर जिंदा रहना तो बाद की बात है। और तलाश रिस्क भी, ये भी सर्वाइवल के लिए जरूरी है। तो ये इनमें से नीचे वाली जिम्मेदारी जो है ये अल्लाह ताला ने कुरान में बयान कर दी कि ये शौहर की है।
البتہ یہ جو ہیں اس کو بیان نہیں کیا اس طرح سے کہ وہ شوہر پہ ذمہ داری لگائی گی یا بیوی پر، لیکن تذکرہ ہو گیا ہے کہ بھئی اس کو رضاعت، اگر وہ راضی ہوگی تو دودھ پلائے گی، اگر وہ راضی ہوگی تو اس کی پرورش کرے گی، ورنہ کوئی اور معاملہ کرنا پڑے گا. تو اب دوسرا پہلو جو ہے وہ بھی سمجھنے کا ہے کہ ایک بایولوجیکل ڈفرینس ہے، ایک اب جو اللہ تعالیٰ خاندانی نظام یا معاشرے کا نظام دینا چاہتے ہیں اس میں کیا معاملہ ہے. تو مثال کے طور پر میں بات کے آغاز میں تمہید باندھتے ہوئے کہ اگر مثلا اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ میرا معاشرہ ایسا ہو کہ اس میں بچے بڑوں کا احترام کریں اور بڑے جو ہیں وہ بچوں پر شفقت کریں، تو اس کے لیے وہ احکام دے گا اور پورا ڈھانچہ ہی اور بنائے گا. اور اگر اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ نہیں بچے بھی اور بڑے بھی سب برابر ہوں، جو چاہے کسی کی بے عزتی کر لے، جو چاہے کسی کو ڈانٹ لے ڈپٹ لے، بچہ اٹھ کے باپ کو تھپڑ مار لے اور باپ اٹھ کر بچے کو گھر سے نکال دے، یہ میں آزادی دینا چاہتا ہوں، تو پھر احکام اور طرح کے ہو جائیں گے. تو اس وجہ سے اب جو آپ کا پیچھے آپ لفظ میں بول رہا ہوں اللہ تعالیٰ کے لیے اچھا نہیں ہے، کہ فلاسفی جو ہے آپ کی سماج کی سوسائٹی کی، اس کے لحاظ سے آپ کے قوانین بنتے چلے جائیں گے. تو اب وہ ذرا سماج کے لیے جو اللہ تعالیٰ نے احکام دیے ہیں، یہ آیت ہم نے پچھلی دفعہ بھی زیر بحث لے آئے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے تمام انسانوں کو ایک ہی نفس سے پیدا کیا ہے اور سارے کے سارے انسان جو ہیں وہ بالکل برابر ہیں، کیونکہ وہ ایک نفس سے پیدا ہوئے ہیں، سب کو ایک ہی رب نے پیدا کیا ہے، اس اعتبار سے بھی وہ برابر ہیں. اور سارے کے سارے جو مرد اور عورت دنیا میں ہیں وہ ان کی رگوں میں ایک ماں کا اور ایک باپ کا خون دوڑ رہا ہے، کوئی بھی پوری طرح مرد نہیں ہے اور کوئی بھی پوری طرح عورت نہیں ہے. تو اس لیے جو فضیلت کا مسئلہ ہے وہ کوئی بالکل اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا ہے. تو ہر مرد مثلا میں ہوں، آپ ہیں، اور ہر عورت جو بھی یہاں موجود ہیں سن رہے ہیں، وہ سارے کے سارے اپنے ماں باپ کی اولاد ہیں، سوائے حضرت عیسیٰ کے کوئی انسان ایسا نہیں ہے جس کے اندر، جس کی رگوں میں دونوں چیزوں کا، دونوں جو بھی جینڈرز ہیں ان کا خون نہ دوڑتا ہو ان کے جسم کے اندر. تو اس طرح سے کوئی بھی انسان، تو یہ پہلا سماجی اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ دیکھو میرے نزدیک تمام کے تمام مرد اور عورتیں بالکل برابر ہیں، ایک ہی نفس سے میں نے پیدا کیا اور سب کی رگوں میں ایک مرد اور ایک عورت کا خون دوڑ رہا ہے. یعنی آغاز میں ایک شخص سے سارے لوگ نکلے ہیں اور پھر اسی سے نکلنے والے دو افراد کو آدم و حوا کہا جاتا ہے اور پھر ان سے سارے انسانوں کی آگے نسل چلی ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے دیکھی جو میں ابھی بات کر رہا تھا کہ کہا کہ وَقَضَى رَبُّكَ أَن لَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، تیرے رب کا فیصلہ یہ ہے کہ تم لوگ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرو گے اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو گے. یہ دوسرا سماجی حکم ہے. یعنی میں نے چند لیے ہیں، سارے جتنے سماجی حکم ہیں وہ نہیں بیان کیے جا سکتے، وہ کئی لیکچرز چاہیے ہوں گے. تو یہ دو باتیں اس میں کہی گئی ہیں کہ دیکھو خدا صرف ایک ہے اور کوئی خدا نہیں ہے. یہ خود انسانوں کو کہاں کھڑا کر دیا ہے کہ میں تم سب کا رب ہوں اور تم سارے میرے بندے ہو. تو تیرے رب کا فیصلہ یہ ہے کہ تم سب کے سب صرف اللہ ہی کی بندگی کرو گے، اب کسی انسان کی بندگی نہیں کرنی ہے. تو اس کا جو امکان تھا وہ بھی ختم کر دیا کہ میں کسی آدمی کو پروہت بنا کر، پنڈت بنا کر، عالم دین بنا کر، امام بنا کر اس کی پرستش شروع کر دوں، ایسا نہیں ہوگا، یا دیوتا بنا لوں اس کو. نہیں، خدا حکم بھی خدا نے دینا ہے، بندگی بھی اس کی ہونی ہے. البتہ والدین اس کا حق رکھتے تھے کہ ان کو کوئی نہ کوئی بڑا مقام دیا جائے، تو فرمایا کہ ان کے ساتھ وبالوالدین احسانا، ہاں والدین کے ساتھ حسن سلوک کرتے رہو گے. اب یہ جو حسن سلوک ہے اس نے پورا ایک سمجھیے کہ سماج کا، گھرانے کا ایک نیا سٹرکچر دیا ہے جو اللہ تعالیٰ دینا چاہتے ہیں کہ میں ایسا سماج بنانا چاہتا ہوں کہ جن میں والدین کے ساتھ حسن سلوک ہوتا رہے. اور یہ حسن سلوک آگے میں اس کی تفصیل نہیں کروں گا، لیکن اشارہ کر دیتا ہوں کہ اتنا زیادہ ہے کہ اگر وہ بوڑھے ہو جائیں تو ان کو اف تک نہیں کہنا ہے. یہ وہ مقام ہے جو ماں باپ کو دے دیا گیا ہے. سورہ لقمان میں اس بات کو لفظ شکر سے ادا کیا گیا کہ میں نے عبادت کا تو حکم نہیں دیا کہ تم والدین کی عبادت کرو،
لیکن میں یہ حکم دے رہا ہوں کہ تم میرا اور اپنے والدین کا شکر ادا کرتے ہو. وہاں شکر کا لفظ ہے, وشکر لی والے والدیک. تو اس کا مطلب ہوا کہ شکریہ کے مستحق دو ذاتیں ہیں, ایک اللہ تعالیٰ بڑے پیمانے پر بہت شاندار, اور اس کے بعد نچلے درجے پر جو اگر کوئی شکر گزاری کا حقدار ہے تو وہ والدین ہے. یہ جو سماجی حکم ہے یہ پورے ذہن کو تبدیل کر دیتا ہے, اور اس میں میں پچھلی دفعہ عرض کر چکا ہوں کہ اس میں ماں کا درجہ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 گنا زیادہ ہے. تو اگر 4 حصے کر دیے جائیں احترام کے, خیر ہم تو پورا احترام کریں گے, لیکن اگر 4 حصے کر دیے جائیں تو 1 حصہ والد کا ہے اور 3 حصے والدہ کے ہیں. اس کے بعد اگلا جو حکم سماجی دیا ہے جس کی وجہ سے سارا یعنی سماج کا ایک رخ بنتا ہے, وہ یہ ہے کہ والذین یصلون ما امر اللہ به ان یوصل, وہ حکم یہ ہے کہ صلہ رحمی کی جائے گی. یہ بہت بڑا حکم ہے اللہ تعالیٰ کا. اگر کوئی آدمی اس کو توڑتا ہے تو یہ کبیرہ گناہ کا مرتکب ہوتا ہے کہ اپنے اللہ کے جوڑے ہوئے رشتے کو توڑنے کی کوشش کرتا ہے. تو اپنے بھائی سے کٹتا ہے, اپنے چچا سے کٹتا ہے, اپنے والد سے کٹتا ہے, اپنی پھوپھی سے کٹتا ہے, تو یہ خالہ اور ماموں سے کٹتا ہے. تو یہ جو کام ہے یہ صلہ رحمی کے خلاف ہے, خاندان توڑنے کے خلاف. تو اب دیکھیے, والدین سے جو خاندان بنا ہے اس خاندان کو اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ایک بڑے دائرے میں بھی میں جڑا رہے, چچا تایا پھوپھی خالو ماموں یہ جڑے رہیں آپس میں, میں ان کو توڑنے والا نہ بنوں. والدین کے جو بھی رشتہ دار ہیں ان کے وجہ سے میرے رشتہ دار بنتے ہیں, ان کے ساتھ میں جڑا رہوں. یہ بھی ایک پورے خاندانی ایک برادری کا نظام ہے جو اللہ تعالیٰ تعارف کرا رہے ہیں یہاں پر. تو اس ان چیزوں کی روشنی میں اب کچھ نتائج نکلیں گے. عورت اور مرد برابر ہیں پہلی آیت کی وجہ سے, جہاں میں نے انسانیت کا لفظ لکھا ہوا, تو انسانیت کا جو پہلو ہے اس کے اعتبار سے تمام مرد اور عورت برابر ہیں, یہ پہلا نتیجہ نکل رہا ہے. ماں باپ دونوں بچوں اور بچیوں سے بڑے اور محترم ہیں, یعنی ماں کون ہے؟ عورت ہے. باپ کون ہے؟ مرد ہے. یہ دونوں بچے کون ہیں؟ مرد بھی ہو سکتے ہیں, عورتیں بھی ہو سکتی ہیں. یہ دونوں یعنی ماں باپ دونوں مرد اور عورت کے ہوتے ہوئے بچوں اور بچیوں دونوں سے, یعنی بچوں کے مقابلے میں ماں, بچیوں کے مقابلے میں ماں, بچوں کے مقابلے میں باپ, بچیوں کے مقابلے میں باپ, یہ برتر ہے. عورت اور مرد کا اگر فرق ہوتا تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نہیں نہیں ہر لڑکا بھی اپنی ماں سے بہتر ہے, ایسا نہیں ہوا. بیٹا مرد ہے مگر ماں سے کم تر ہے, یعنی ہمارے اس دینی معاشرے میں بیٹے کو اپنی ماں کا شکر ادا کرنا ہے, حالانکہ ایک مرد ہے اور ایک عورت ہے. اسی طرح باپ مرد ہے مگر ماں سے کم تر ہے. تو یہ کچھ تصورات ہیں جو یہاں اللہ تعالیٰ, یعنی چونکہ ہمارا موضوع مرد و عورت کا فرق ہے اور بہت سارے نتائج نکل رہے ہیں اس سے, ان کو میں نے زیر بحث نہیں لا رہا کہ ماں باپ کا کیا مقام اب بن گیا یا صلہ رحمی کا کیا, تو رشتہ داروں کا کیا ہو گیا, وہ میں نے صرف مرد و عورت کے اعتبار سے اب دیکھیے کہ مرد و عورت کا اگر فرق ہوتا تو ہر جگہ پھر عورت کو چھوٹا رکھا جاتا اور مرد کو بڑا رکھا جاتا. جیسے ہمارے ہندوستان میں یہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ اگر نانی دادی موجود ہے اور ایک پوتا موجود ہے 10-11 سال کا, تو نانی دادی کو اب اور کوئی مرد نہیں ہے, تو نانی دادی کو بھی اپنے اس پوتے سے پوچھ کر جانا ہے کہ وہ کہاں جا رہی ہے, یہ اسلام نہیں ہے, یہ ہندوستان ہے. تو اس طرح سے, لیکن دین کے اندر کیا ہے کہ میں بوڑھا بھی ہو جاؤں اور میری ماں زندہ ہے, وہ عورت ہے اور میں مرد ہوں, تب بھی مجھے اپنی ماں کی خدمت کرنی ہے, ان کے اوپر سایہ فگن رہنا ہے شفقت کے ساتھ, محبت کے ساتھ. وہ مجھے ڈانٹتی رہے میں ان کو کچھ نہیں کہہ سکتا, اتنا بڑا درجہ ہے. مرد عورت کا فرق ہوتا تو یہ چیز نہ ہوتی. اب کچھ خاندانی احکام دیکھ لیجئے, کیونکہ یہ گھر کے اندر خاندان سے پہلے برادری سمجھ لیجئے اور اب خاندان سمجھ لیجئے جو میاں بیوی سے بنتا ہے, جس میں ابھی والدین موجود نہیں ہیں, ابھی کچھ بھی نہیں ہے, صرف میاں اور بیوی. یہ خاندان جو ہے یہ بنتا ہے نکاح کے ضابطے سے. اگر نکاح کا ضابطہ نہ ہو تو پھر بالکل تصورات بدل جائیں گے. ایک لڑکے اور لڑکی نے اکٹھے رہنے کا فیصلہ کر لیا, وہ جو چاہیں آزاد ہیں, جو چاہیں قانون بنائیں اپنے لیے, جو چاہیں ضابطے بنا لیں. وہ کہے جی کہ تم نے گھر سنبھالنا ہے لڑکا لڑکے کو اور میں کام کروں, جو مرضی طے کر لیں, میں سربراہ ہوں تم ملازم ہو, یا تم سربراہ ہو میں ملازم ہوں, یا ہم دونوں برابر, جو بھی فیصلہ کر لیں. کیونکہ وہ انہوں نے کوئی ضابطہ کوئی ادارہ نہیں بنایا, کوئی
انسٹیٹیوشن ان کا موجود نہیں ہے، لیکن جیسے ہی وہ نکاح پر عمل کرتے ہیں تو نکاح ایک انسٹیٹیوشن بن جاتا ہے. اب جب بھی کوئی انسٹیٹیوشن بنایا جائے گا تو اس کی کوئی نہ کوئی ہائرارکی ہوگی، تو اس ہائرارکی کو پورا کرنا ہے کسی نہ کسی طریقے سے. تو اس تو آپ نے جب ادارہ بنا لیا اس میں کوئی ہائرارکی بنائیں گے، تو اب اس میں صورتحال یہ ہے کہ دو افراد ہیں اس ادارے میں، ایک میاں اور ایک بیوی. میں مرد اور عورت کی بات نہیں کر رہا ہوں، مرد اور عورت کا قصہ میں نے پیچھے ختم کر دیا ہے، اب میاں اور بیوی ہیں. میاں اور نکاح میں نہ آئیں، دونوں برابر ہیں. ماں کا درجہ ہے بلند تر ہے، اور بیٹی کا درجہ ہے عزیز تر ہے، شفقت سے زیادہ بھرا ہوا ہے. ہمارے ہندوستان جیسے معاشرے میں بھی ہم بیٹیاں ہو سکتا ہے پسند نہ کرتے ہوں لوگ، لیکن جب وہ ہو جاتی ہے تو زیادہ شفقت حاصل کرتی ہے. تو یہ انسان کے اندر اللہ نے ایک فطری رکھی ہوئی ہے چیز. تو یہ ادارہ صرف دو افراد پر مشتمل ہے، ایک آزاد عورت ایک آزاد مرد، دونوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نکاح کے اس بندھن میں بندھ رہے ہیں. تو اب جیسے ہی وہ اس نکاح کے بندھن میں بنیں گے، تو جیسے میں فوج کے ادارے میں جاتا ہوں تو وہاں میرے ہی جیسا ایک آدمی ہوتا ہے، لیکن وہ مجھے حکم دیتا ہے بیٹھ جاؤ، میں بیٹھ جاتا ہوں، کہتا اٹھ جاؤ، اٹھ جاتا ہوں، وہ کہتا فائر کر دو، میں فائر کر دیتا ہوں، کہتا بھاگو. وہ صبح صبح مجھے جو بھی جگاتے ہیں، مصیبت ڈالی ہوتی ہے، کون ہے میرے جیسا انسان ہے، لیکن میں چونکہ ادارے میں خود چلا گیا ہوں تو میں نے وہاں اپنے باس کے حکم کی پیروی کرنی ہے. جہاں جہاں آپ کام کرتے ہیں اسی اصول پر کام کرتے ہیں، وہاں ایک باس ہوتا ہے اور باقی لوگ اس کے ماتحت ہوتے ہیں، کوئی امیجیٹ باس ہوتے ہیں، کوئی سب سے اوپر ہوتا ہے. تو اس طرح سے ایک ادارہ جب بنتا ہے، یہاں سہولت یہ ہے کہ کوئی بڑی آبادی نہیں ہے جس کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے، ایک میاں اور ایک بیوی، دو افراد پر مشتمل ادارہ ہے. اب ان دو میں سے کسی کے بارے میں فیصلہ کرنا ہے کہ اس ادارے کا باس کون ہوگا. اگر اللہ تعالیٰ بیوی کے بارے میں یعنی عورت کے بارے میں فیصلہ کر دیتے تو مردوں کے بارے میں یہی سوال ہو رہا ہوتا جو آج ہم بیٹھے زیر بحث لائے ہوئے ہیں، کہ پتہ نہیں بیوی کو اللہ تعالیٰ نے کیوں اتنا درجہ دے دیا ہے، حق تو مرد کا بنتا تھا، اور چونکہ اللہ تعالیٰ نے بیوی کے حق میں فیصلہ دیا ہے تو اس لیے یعنی شوہر کو بنایا ہے، تو اس لیے ہم یہ سوال آج اٹھا کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ اللہ نے عورت کو فضیلت کیوں نہیں دی، مرد کو کیوں فضیلت دے دی. یہ اب دیکھیے میں فضیلت کی طرف پھر جاؤں گا واپس، کہ فضیلت نہیں ہے، یہاں ذمہ داری ہے. یہ جو گھر کی سربراہی ہے، گھر کو سنبھالنا ہے، یہ اس کی ذمہ داری ہے. اور سربراہی حقیقت میں آپ دیکھیں عملی طور پر تو یہ سربراہی کم اور ذمہ داری ہی ہے. اس کا اگر آپ جائزہ لیں تو میرا خیال ہے کہ مرد جتنی خدمت کرتا ہے اپنی فیملی کی، خاص طور سے مشرقی معاشروں میں، کوئی تصور نہیں کر سکتا. لیکن بہرحال میں ابھی اس کو سربراہی ہی سمجھ لیجئے تاکہ بات کو ہم آگے بڑھا سکیں. تو دو میں سے کسی ایک کو کرنا تھا. اللہ کا فیصلہ مرد کے لیے آیا ہے، اس کی وجہ ہے. وجہ دو ہیں، ایک بایولوجیکل ہے اور ایک فائنانشل ہے. اس میں فرق مرد عورت کی وجہ نہیں ہے، یعنی اس وجہ سے نہیں اس کو کہا گیا کہ یہ چونکہ عورت ہے اس لیے، نہیں، ایک بایولوجیکل وجہ ہے اور ایک فائنانشل وجہ ہے. ان دونوں کو اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں. قرآن کہتا ہے کہ الرجال قوامون علی النساء، شوہر اپنی بیویوں پر نگران ہے اس چیز کی وجہ سے جو اللہ نے ان کو ایک اضافی چیز دی ہے. عربی زبان میں فضل فضیلت کا معنی کم اور اضافی چیز دینے کے معنی میں زیادہ ہے، کہ ان کو بعض کو میں نے بعض پر فضیلت دے رکھی ہے. یہاں اللہ تعالیٰ نے یہ نہیں کہا کہ میں نے صرف مردوں کو ایک فضیلت دے رکھی ہے، بلکہ یہ کہ بعض کو میں نے بعض پر کچھ فضیلتیں دے رکھی ہیں، اس میں سے مرد کو ایک بایولوجیکل فضیلت حاصل ہے کہ وہ طاقتور ہے، اس وجہ سے اس کو نگران بنایا گیا ہے کہ وہ معاملات کو ذرا طاقت کے ساتھ سنبھال سکتا ہے. میں اس بایولوجیکل پہلو کو ایک اور پہلو سے بھی بیان کرتا ہوں، تو لیکن دوسرا فائنینشیل ہے. بما انفقو من اموالہ، کیونکہ اسلامی معاشرے میں اللہ تعالیٰ کے قانون کے مطابق کما کر لانے کی فرضیت، ذمہ داری شوہر پر ہے، بیوی پر نہیں. وہ اپنی آزادی سے کر سکتی ہے، کمانا چاہے کمائے، لیکن جو ذمہ داری ہے وہ شوہر پر ہے. اس لیے امام مالک کا ایک بڑا دلچسپ فتویٰ ملتا ہے کہ جو شوہر گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی بیویاں کام پہ نکلی ہوئی ہیں، تو
میرا دل چاہتا ہے کہ ان کا مسئلہ کر کے یعنی ناک کان کاٹ گئے ان کو معاشرے میں پیش کروں. تو یہ ہمارے دین کے اندر اس کی اتنی زیادہ فرضیت ہے کہ یہ اصل میں شوہر کی ذمہ داری ہے کہ وہ نان نفقے کی, گھر چلانے کی, کرایہ دینا ہے, کھانا کھانا ہے, بجلی کا بل دینا ہے, اس کی ذمہ داری فرضیت کے معنی میں, شرعی فرض کے معنی میں وہ شوہر پر ہے. ہاں البتہ بیویاں کو اللہ تعالیٰ نے روکا نہیں ہے کہ وہ کمانے کا کوئی کام کریں, لیکن فرضیت کس کی ہے, ذمہ داری کس کی ہے, وہ شوہر کی ہے. ان دو وجہ سے اللہ تعالیٰ نے شوہر کو قوام بنایا ہے. اب دو باتیں یہاں پر, ایک یہ کہ یہاں مرد اور عورت کا ترجمہ میں نے نہیں کیا, میں نے ترجمہ کیا ہے الرجال کا شوہر, النساء کا بیویاں. جب بھی مرد اور عورت عربی زبان میں اس طرح سے اکٹھے آتے ہیں جس طرح کے یہاں پر ہے, تو اس کا مطلب میاں اور بیوی ہوتا ہے. جیسے قرآن کہتا ہے امرأۃ فرعون, فرعون کی عورت مطلب فرعون کی بیوی. امرأۃ عمران, عمران کی قرآن کے دونوں الفاظ ہیں. عمران جو حضرت مریم کے والدہ والد ہیں, تو ان کا نام تھا عمران, اور ان کی جو والدہ ہیں حضرت مریم کی, ان کو امرأۃ عمران کہا ہے, یعنی عمران کی بیوی, حالانکہ لفظ ہیں عورت. تو یہاں پر نساء مراد بیویاں ہیں اور رجال سے مراد شوہر ہیں. یہ باقی مردوں سے کوئی مقابلہ نہیں ہے, کوئی مرد کسی اور عورت پر قوام نہیں ہے, صرف اپنی بیوی پر ہے, نہ اپنی بہن پر, نہ اپنے چچی پر, نہ اپنی تائی پر, نہ اپنے ہمسائے پر, کسی پر نہیں. یہ ایک تو بات یہ ہے. دوسرا, بما فضل اللہ بعضہم علی بعض, کچھ فضیلتیں کچھ لوگوں کو دی گئی ہیں اور کچھ کو نہیں دی گئی. بالکل یہی جملہ رسولوں کے بارے میں بولا گیا ہے کہ رسولوں کے بیچ میں فرق نہ کرو, فضلنا بعضہم علی بعض, ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی. آگے پھر تفصیل کی کہ میں نے حضرت عیسیٰ سے معجزات دیے, میں نے حضرت موسیٰ سے کلام کیا, تو یہ ان کو فضیلت دی ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ صرف مرد کو فضیلت ملی ہوئی, نہیں, کہا کہ میں نے کچھ کو کچھ پر فضیلت دے رکھی ہے. تو اس لیے اس موقع پر جو فضیلت استعمال ہو رہی ہے وہ شوہروں کی استعمال ہو رہی ہے. وہ فضیلت کیا ہے, اب اس کو سمجھ لیجیے. ایک تو میں نے پہلی سلائیڈ پر بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ ایک فلسفی نے کہا تھا کہ اسی دن فیصلہ ہوگا جب اما ہوا غار میں چلی گئی ہوں گی اور بابا آدم جو ہے وہ ڈنڈا لے کر شیر کا مقابلہ کرتا رہا ہوگا. ایک اور چیز جو آج کی دنیا میں دریافت ہوئی ہے, کہ میں نے شروع میں اس لیے کہا تھا کہ قرآن مجید اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ پوری مجموعی بات کو دیکھ کر بات کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے سامنے بعض اوقات ایک جز ہوتا ہے, جس سے میں نے بچے کی مثال سے سمجھایا کہ وہ سائیکل مانگ رہا ہے لیکن ہم گھر بنانا کو سوچ رہے ہیں, تو وہ سائیکل کی ضد کر رہا ہے, ہم گھر کی وجہ سے اس کو پیسے نہیں دے رہے ہیں. تو اس کو چونکہ پوری اسکیم کا پتہ نہیں ہے اس لیے وہ ناراض ہو جائے گا. وہ تحقیق یہ سامنے آئی ہے کہ یہ آج کل جو برین کی اسٹڈی یا مائنڈ کی اسٹڈی کہہ لیجئے, اس پر بہت کام ہو رہا ہے جو پچھلے کافی لمبے عرصے تک نہیں ہوا تھا. سائیکالوجی نے اس کا راستہ کھولا کہ دماغ پر کام کرنا چاہیے کہ وہ کیسے سوچتا ہے کیسے نہیں. تو ایک اسکینر بنایا گیا, جیسے آپ سمجھیں ہیلمٹ پہن لیا, اور آپ کو کہا گیا کہ آپ سوچیں کھانے کے بارے میں, تو دماغ کا ایک حصہ ایکٹیویٹ ہوا جس میں کھانے کے متعلق اس کی معلومات سٹور ہوں گی, یا اور جس جس کو کھانے کے بارے میں سوچا گیا تو ذہن کا وہی حصہ ایکٹیویٹ ہوا جس جو کھانے سے متعلق تھا. اسی طرح لینگویج, اسی طرح کسی کو کہا گیا خدا, اسی طرح اسی سے یہ بات دریافت ہوئی کہ خدا کے لیے یعنی خدا جیسے تصورات کے لیے الگ دماغ کا ایک سیکشن بنا ہوا ہے. تو ایک سائیکالوجسٹ نے, رابرٹ نام ہے ان کا, رابرٹ ہوٹ غالباً, تو انہوں نے کہا کہ ہم ہارڈ وائرڈ ہیں خدا کے لیے, یعنی ہم بایولوجیکلی خدا ماننے والے بنے ہوئے ہیں. اس کو چھوڑ دیجئے کہ کس نے بنایا خدا, انسانوں نے بنایا یا کس نے بنایا, ہمارے دماغ میں خدا سے ریلیٹڈ ایک سیکشن پورا موجود ہے. تو اسی طرح جب عورتوں کو دیکھا گیا, تو اب اس کا دیکھنے کے لیے کہ عورتوں اور مردوں میں کیا فرق ہے, تو انہوں نے ایک ہی دفتر میں بیٹھے ہوئے دو لوگوں کو وہی اسکینر پہنا دیا اور وہ اپنے دفتر کا کام کر رہے ہیں. خاتون بھی کام کر رہی ہے, وہ ٹائپ کر رہی ہے یا اپنے جو بھی دفتر کے کام ہے اس کو نبھا رہی ہے, اور جو سامنے بیٹھا ہوا آدمی ہے وہ بھی ایسا ہی کام کر رہا ہے. لیکن عجیب و غریب بات دیکھی گئی کہ مرد جب تک کام کرتا رہا تو اس کا صرف وہی سیکشن ایکٹیویٹ ہوتا تھا جو اس کے کام سے متعلق ہے. مثلا وہ کوئی کیلکولیشن کر رہا ہے تو کیلکولیشن والا, اگر وہ کوئی چیزیں ارینج کر رہا ہے تو اس کو دماغ کا حصہ ایکٹیویٹ ہوا. لیکن خواتین کا یہ دیکھا گیا, تقریباً سب خواتین کا, کہ جب وہ کام کر رہی تھیں تو دماغ کا دوسرا حصہ بھی ایکٹیویٹ تھا,
और वो हिस्सा लेफ्ट साइड है। लेफ्ट साइड में आर्ट, जज्बात, मोहब्बत, इश्क, इस तरह की चीजें होती हैं, और जो राइट साइड का है उसमें मैथमेटिक्स, उसमें तो समझिए कि मर्द का पूरे 8 घंटे दफ्तर में बैठे हुए सिर्फ वो हिस्सा एक्टिवेट रहा ज्यादातर, जो कैलकुलेशन से मुतालिक था, जो अरेंजमेंट से मुतालिक था, जो कामों से मुतालिक था। और उन खवातीन का राइट साइड तो काम कर ही रहा था जब वो काम कर रही थी, लेकिन लेफ्ट साइड का जहन भी काम कर रहा था। अब वो कौन सी जगह थी? वो जगह थी जो जज्बात से मुतालिक थी, जो मोहब्बत से मुतालिक थी। तो मसलन फिर इन खवातीन में से एक से पूछा गया कि आप काम के दौरान इस टाइम पे जब आप ये काम कर रही थी तो क्या सोच रही थी? तो उसने कहा कि मैं सोच रही थी कि ओहो, मैंने अपने मियाँ का वो काम नहीं किया तो वो कहीं नाराज ना हो जाए। फिर मैं ये सोच रही थी दूसरे टाइम पर कि मेरी बेटी स्कूल आज लंच लेकर नहीं गई, तो मुसलसल मुझे वो फिक्र लगी हुई थी कि वो लंच लेकर नहीं गई, लंच लेकर नहीं गई। और इस मौके पर मैं सोच रही थी कि ओहो, मैंने तो अपने बॉस का ये काम करना था, बॉस कहीं। तो मुसलसल यानी 8 घंटे में एक खातून का मुसलसल दिमाग दो धारों में काम कर रहा था। मर्द के पास ये सलाहियत नहीं है, दो धारों में काम कर रहा था। एक धारा क्या था कि वो अपनी जो मैनेजरियल काम थे या कैलकुलेशन के काम थे वो कर रही थी, और दूसरी तरफ वो अपने जज्बात मुसलसल, ये जज्बात उसको एक बीवी बनाते हैं, उसको एक माँ बनाते हैं। जब वो मसलन मर्द साथ बच्चा सोया हुआ हो, परवाह ही नहीं होती, माँ उसके कपड़ों का ख्याल कर रही होती है, वो भीग तो नहीं गया उसका ख्याल कर रही होती है, वो कहीं नीचे तो नहीं आ गया उसका ख्याल कर रही होती है। ये जो उसको बनाया गया है, इसकी वजह से अल्लाह ताला ने कुछ फर्क किए हैं। और वो जिम्मेदारियों का फर्क, बायोलॉजिकल कह लीजिए, मैं इसको बायोलॉजिकल कह रहा हूँ या साइकोलॉजिकल कह रहा हूँ, कि ये फर्क अल्लाह ताला ने किए हैं इन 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 शख्सियात को सामने रखते हुए, कि माँ को, औरत को एक इतनी शानदार हस्ती बनाया हुआ है कि वो हर वक्त, यानी हम यकरुखे हैं, वो यकरुखा नहीं है, वो दोनों काम साथ निभा रही होती है। और इसकी वजह से अल्लाह ताला ने फिर, अब चूंकि ये जज्बात से अलग नहीं होती, तो इसलिए अल्लाह ताला ने तलाक का इख्तियार इसको नहीं दिया। बस यही वो फजल है जो यहाँ दिया जा रहा है, अर्रिजालु कवामून अलन निसा, कमा कर वो लाएंगे, सारी खिदमात वो करेंगे, घर वो प्रोवाइड करेंगे, खाना वो प्रोवाइड करेंगे, सिर्फ उनको ये हक हासिल है कि वो निकाह तोड़ने का हक रखते हैं, यही अर्रिजालु कवामून अलन निसा है। यानी तमाम दुनिया के मर्द असल में खवातीन के खिदमतकार हैं, लेकिन इस एक हक के साथ कि वो निकाह को ख़त्म करने का इख्तियार उनके पास दिया गया है। तो ये दो चीज़ें जो हैं, ये अल्लाह ताला ने सामने रख कर ये मियाँ और बीवी का ज़ाब्ता बनाया है। तो अब हो सकता है कि कोई अभी भी इख्तलाफ रखता हो, हर आदमी को इख्तलाफ रखने का हक है, लेकिन मैंने उसकी हकीकत बता दी है। तो बिल्कुल आप देखिए कि मैं अब सहाबा की एक मिसाल दूंगा, हजरत उमर शहीद हो रहे हैं, उनको खंजर लगा था, तो 3 दिन गुजर गए हैं, तो फैसला करने के लिए 6 लोगों को उन्होंने कहा, जो उस वक्त की पार्लियामेंट थी, उन्होंने कहा कि तुम अपने आपस में फैसला कर लो 6 के 6। और एक आदमी को कह दिया, जल्लाद टाइप आदमी को, कि अगर ये 6 30 दूसरे दिन तीसरे दिन के बाद फैसला ना कर सकें तो 6ों को फारग कर देना, ये इस काबिल नहीं है कि उम्मत की बागडोर इनके हाथ में दी जाए। अब अंदर वो 6 लोग बैठे हुए थे, उनमें अब्दुलरहमान बिन औफ ने कहा हजरत साहबा से कि मैं अपने हक में बैठ जाता हूँ अगर आप लोग मुझे अपने बारे में फैसला करने दें, कि मैं खलीफा नहीं बनूंगा, आप 5ों में से बनाऊंगा। उन्होंने फिर बात की, और बात करते उनको कहा कि आप इसके बारे में बता दें मैं इस, तो आखिर पे 2 रह गए, एक हजरत उस्मान और एक हजरत अली। तो हजरत अली को उन्होंने कहा कि अभी आप छोटे हैं उम्र में, उस्मान तजुर्बा कार हैं, तो लोग उनको पसंद करेंगे, तो मैं उनके हक में फैसला कर देता हूँ। फैसला हो गया। अब क्या हुआ कि हजरत अली उतने ही मोतबर हैं, उतने ही शानदार सहाबी हैं जितने हजरत उस्मान हैं, लेकिन फैसला किस बुनियाद पे हो रहा है? इसलिए कि वो उम्र में छोटे हैं, वो तजुर्बे में ज्यादा हैं। तो इस तरह से ये चीजें जो होती हैं, ये कोई ऐसा नहीं कि हजरत अली का नौज़ बिल्ला मुकाम कम कर दिया और हजरत उस्मान का बुलंद कर दिया, ऐसा नहीं है। ये वो चीजें होती हैं जो जिन हकायक पर हम खड़े होकर फैसले कर रहे होते हैं। तो चूंकि टाइम हो गया है, तो हम अगला टॉपिक हमारा यही चलता रहेगा, औरत की गवाही पर हम बात करेंगे, फिर उसकी विरासत कैसे तकसीम होती है, उसको आधा हिस्सा क्यों मिलता है, कब मिलता है, और
औरत नाकस अकल होती है, ये तीन जो चीजें हैं वो इंशाल्लाह हम अगली दफा, मैं सवालात के लिए हाजिर हूँ। बहुत शुक्रिया सर साहब। पहला सवाल रजा साहब का, डॉक्टर रजा साहब अपना आपका माइक खुला है, आप सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम साजिद साहब, जी वालेकुम अस्सलाम जनाब, क्या हाल चाल है जी आपके? जी अल्लाह का शुक्र है ना, आप सुनाइए। मैं इससे ये सर पूछना चाहता था कि सूरह मल्क में शुरू में जहां आया है कि खलक अल मौत वल हयात, तो कोई खास वजह है कि अल्लाह ताला ने मौत को पहले लिया है और हयात को बाद में लिया? हाँ देखिए, जो एक तो जुबान का आहंग होता है, इसमें भी ये अच्छा लग रहा था, और दूसरा यह है कि मौत जो अल्लाह ताला ने यहाँ पर बयान किया है, तो ये दो आयत बहुत अहम है। इसमें दो तीन पहलू बयान हो गए। एक ये कि मौत और हयात में मौत पहले जिक्र कर कर ये बात बतानी है कि तुम मरने वाले हो, इसकी अहमियत ज़्यादा है कि इस दुनिया में असल चीज़ ज़िंदगी नहीं है, असल चीज़ वो मर के फिर ज़िंदगी आगे जाकर मिलनी है। एक तो ये पहलू है। दूसरा पहलू यह है कि इसको तबारका से जोड़ा है, यानी अल्लाह की ज़ात बड़ी ही बाबरकत है जिसने मौत का निज़ाम बनाया। आप देखिए, बरकत और मौत इकट्ठे कर दिए हैं, ये बहुत खूबसूरत बात है। यानी अगर हयात पहले आ जाती तो ये तवज्जो इतनी ना जाती। तो इसका मतलब ये हुआ कि खुदा का जो वही मजमूई तौर पर जो अभी हम बात कर रहे थे, मजमूई तौर पर जो खुदा का निज़ाम है, इस दुनिया में मौत एक बरकत की, बरकत वाली चीज़ है, एक अच्छी चीज़ है, इसको बुरा नहीं समझना चाहिए। लेकिन ज़ाहिर है कि हमसे हमारा अजीज़ जुदा हो जाता है तो हम उसको बुरा महसूस करते हैं, लेकिन अपने पूरे मजमूई निज़ाम में ये एक बाबरकत फैसला है। तो इस वजह से मौत को पहले रखने से बरकत के वो करीब आ जाता है, तो उसकी तरफ जहन अल्लाह ताला मुंतकिल करना चाहते थे। ये मानवी पहलू है। और दूसरा मानवी पहलू यह है कि मौत की अहमियत है इस फ़ानी दुनिया में। और तीसरा पहलू यह है कि वो आहंग के अतबार से, जो ज़ुबान का बहाव है उसके अतबार से भी ये बहुत खूबसूरत बनता है। अगर हयात पहले आ जाता तो पढ़ने में ज़रा रुकावट आती। शुक्रिया बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। यासीन फहद साहब अपना माइक अनम्यूट करके सवाल पूछ लें। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मेरा सवाल ये है साजिद साहब के अल्लाह ताला ने तो औरत पे जिम्मेदारी नहीं डाली माश की, रोजी की, लेकिन बाज़ दफा हालात ऐसे होते हैं कि काम करना पड़ जाता है। तो मेरा अपना तजुर्बा भी यही है कि एक गिल्ट सा रहता है साथ में कि हम बच्चों को वक्त नहीं दे पा रहे हैं, अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन मजबूरी होती है तो करते हैं। मगर फिर आप यू नो रिश्तेदार होते हैं, वो जो नई जॉब कर रहे होते हैं वो कहते हैं कि वेल यू नो अल्लाह ने तुम्हें इसलिए नहीं बनाया, अल्लाह के हुक्म के खिलाफ कर रहे हो, ये कर रहे हो, तो वो गिल्ट और बढ़ जाता है। तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि अगर मजबूरी से औरत को काम करना पड़ रहा है और वो बेचारी डबल ड्यूटी कर रही है, जैसे भी मैनेज कर रही है, तो उसके लिए क्या मतलब क्या वो सजा, मतलब क्या अल्लाह ताला उससे पूछेगा कि तुमने अपनी बच्चों की जिम्मेदारी में कमी करके वहां वो किया, वो भी अपने शौहर की मदद ही करने के लिए कर रही है, तो मतलब क्या वो उसके लिए सजावार होगी या क्या, मतलब मैं क्या वाकई वो गिल्टी है, किसी गुनाह की मुर्तकिब हो रही है या क्या है? जी, जो आपने लफ्ज बोला है मजबूरी, वो खुद खुदा का कायदा है कि जब मजबूरी में कोई इस तरह की चीज होती है तो उसका गुनाह नहीं है। सिर्फ गुनाह उस खातून को होगा कि कोई मजबूरी नहीं थी, कुछ नहीं था, और उसने अपने बच्चों की जो जिम्मेदारी थी उसको अच्छी तरह अदा नहीं किया। ये बिल्कुल वैसा ही बाप पर भी है कि मिसाल के तौर पर एक वालिद कमा कर लाने के बजाय बाहर खेलते रहते हैं क्रिकेट और कमाते नहीं हैं, तो उसके ऊपर भी वैसी गुनाह है। ऐसा नहीं कि बच्चों की जिम्मेदारी सिर्फ वालदा पे, वालदा पे वो बुनियादी जिम्मेदारियां हैं, नान नफका तो उसने लाकर देना है, खाना पीना। तो अगर कोई खातून मजबूरी के हालात में अपने शौहर का साथ देने के लिए कमाने जाती है और उसकी वजह से बच्चों को कुछ नुकसान हो रहा है, तो उम्मीद है अल्लाह ताला दरगुजर फरमाएंगे, कोई ऐसा मसला नहीं है। लेकिन अगर वो ये कर लेते हैं कि बच्चों की तरबियत भी हो रही है, उसका पूरा इंतजाम कर लिया, मसलन हमारे पुराने निज़ाम में नानी दादी घर होती थी तो बच्चे एक सरपरस्त की मौजूदगी में रहते थे, तो अगर इस तरह का कोई इंतज़ाम है तो फिर तो कोई मसला ही नहीं है। लेकिन अगर वो महरूम हो रहे हैं बच्चे किसी चीज़ से, तो फिर उनको ये करना पड़ेगा और कि वो कुछ ऐसा रास्ता इख्तियार करें कि बच्चों को स्पेशल खास किस्म की फिर तवज्जो दें। और अगर कोई खातून अपने शोहर का हाथ बटा रही है तो मर्द पर तो ये एहसान है, उसको उसका शुक्रगुजार होना चाहिए। तो ये पहलू है, सामने रखिए, इंशाल्लाह अल्लाह ताला खैर करेगा क़यामत वाले दिन।
तो मगर वो ये है ना कि लोग ये कहते हैं, या एक जनरल कॉन्सेप्ट ये है कि भाई जितनी मियाँ की इनकम है उसी में गुजारा करो, बस जैसे भी करो अब इन। हाँ, बाज़ुकात ऐसा होता है कि गुजारा हो जाता है, बाज़ुकात नहीं होता। तो मैंने इसी लफ्ज़ आपने मजबूरी का बोला था, अगर मजबूरी है तो बिल्कुल दुरुस्त है, और अगर सिर्फ रिफाहियत पैदा करने के लिए है तो बाज़ुकात रिफाहियत भी एक घराने की जरूरत हो सकती है, उनके लिए वो मजबूरी हो सकती है। मसलन बाज़ शादियां इस तरह से हुई होती हैं कि शर्त यही बंधी होती है कि तुम इस लेवल की मेरी बेटी को जिंदगी दोगे, तो वो नहीं दे पाता, तो वो उस तरह की सूरत हाल में कुछ करना पड़ता है। तो अगर वाकई मजबूरी है तो फिर तो बिल्कुल मसला नहीं है, और किस दर्जे की मजबूरी है ये मैं फैसला नहीं बाहर बैठ के कर सकता, जो उस हालत में होता है वही फैसला कर सकता है। अब मिसाल के तौर पर मैं मजबूर हूँ, मस्जिद नहीं जा सकता, तो मेरे लिए सिर्फ बारिश हुई हो तो कीचड़ मुसीबत बन जाता है, लेकिन वो दूसरा कह सकता है यार आओ पांचे उठाओ और इस पानी में से गुजर जाओ, तुम्हें क्या मसला है, मस्जिद में जाकर फिर पाँव धो लेना। तो ये अपने अपना मिजाज है, अपनी अपनी सलाहियत है, तो इसलिए ये अब दूसरों पर ही छोड़ देना चाहिए। हजरत हसान बिन साबित नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबियों में से हैं, तो जंग आई तो उन्होंने कहा मैंने तो कभी मुर्गा ज़बह नहीं किया, तो मैं कैसे चला जाऊं जंग में। तो बस ठीक है, अब एक आदमी मुनाफिक नहीं है, मुनाफिकत की वजह से ना जाते, वैसे वो बहादुर है, वैसे बड़ी जंगों में हिस्सा लिया है, लेकिन नबी सल्लम का साथ देने को तैयार नहीं है, फिर गुनाह होता है। तो ये सारे पहलू सामने रखें अपने, और अगर कोई बिला वजह बच्चों का नुकसान नहीं हो रहा, मसलन पार्ट टाइम अगर आप कर सकती हो तो बहुत अच्छी बात है, वो कर लें, ताकि बच्चों को, अगर बच्चे बड़ी उम्र के हो गए हैं, खुद अपने ऊपर काबू पाने की सलाहियत रखते हैं, तो अब आपके ऊपर जिम्मेदारी नहीं है। छोटे बच्चों 7-8 साल तक के बच्चों की जिम्मेदारी असल है वालदा पे कि उनको परवरिश करनी है। असल में बात यह है कि ये दूसरे पहलू से देखिए तो वो माएँ ज्यादा गुनाहगार हैं जो घर में बैठी हुई हैं और बच्चों की सही तरबियत नहीं कर रही हैं। तो अगर आपने बच्चों की सही तरबियत कर ली है, इसके साथ के आप काम भी कर रही हैं, तो ये कोई गुनाह नहीं है। लेकिन वो जिनकी तरबियत ही नहीं की, या खुद घर बैठी हुई हैं और तरबियत नहीं कर रही, टेलीविजन लगा के बैठी हुई हैं और बच्चों की परवाह ही नहीं है, ना उनके अखलाक की ना उनकी, तो वो ज्यादा गुनाहगार हैं, क्योंकि वो फारिग बैठी हुई थी। तो इसलिए ये खुदा के ऊपर छोड़ दीजिए, आप अगर अपने लिहाज से बिल्कुल दुरुस्त काम कर रही हैं तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा, कोई मसला नहीं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। जी अल्लाह खैर। साहब जाहिद साहब अपना माइक अनम्यूट करके सवाल। जी जाहिद साहब आप माइक अनम्यूट करके अपना सवाल पूछ लीजिए, मोहम्मद जाहिद साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम, आप खैरियत से हैं जी? जी सर, शुक्र अल्लाह का। सर तीन छोटे छोटे सवाल हैं। एक तो ये मर्द ही की जिम्मेदारी क्यों अल्लाह ताला ने लगाई मौश की? दिफा की तो समझ आती है कि फिजिकल स्ट्रेंथ उसमें ज्यादा है, लेकिन मौश की हमें अब भी सर समझ आती है यहाँ के माशरे पे, जो क्योंकि मैं ज्यादा कंपैरिजन करता हूँ जितनी इंडिपेंडेंट है और जितनी अच्छी वो कमा सकती हैं। सेकेंडली मर्द को ही तलाक की क्यों इजाजत दी गई? और तीसरा के मर्द को ही चार शादियों की इजाजत क्यों दी गई, जिसे सारी दुनिया की ख्वातीन मजमुई तौर पर जलती हैं, किसी दूसरी ख्वातीन खातून की तरफ देखे भी तो चार को हजम करना तो उनपे सरासर ज्यादती है। साहिद साहब अगर आप इजाजत दें तो मैं साहिद साहब से गुजारिश करूंगा कि प्लीज उनके लिए बाकी दो सवाल होल्ड कर लीजिएगा, बाकी लोग हैं तो पहले सवाल एड्रेस कर ले, मैं फिर वापस आ जाऊँ अगर आप। जी जी बिल्कुल। देखिए वो एक सवाल तो आपका वैसे ही टल जाएगा, क्योंकि वो हम अलग से बात करेंगे शादियों पर, तो इंशाल्लाह उसमें आ जाएगा। तो एक सवाल मैं एड्रेस कर देता हूँ आपका। देखिए जी जो बात है कि क्यों ये जिम्मेदारी डाली गई है मुआश की, तो उसकी वजह यह है कि मर्दों के अंदर ये सलाहियत अल्लाह ने ज़्यादा रखी है, बायोलॉजिकली भी और मेंटली भी और फिजिकली भी। फिजिकली ताकत के एतबार से मसल मजदूरी कर सकता है, ये कई तरह के काम कर सकता है, और जो बायोलॉजिकल पहल दूसरा है वो ये कि इसके अंदर विलादत मसलन होने वाली है, औलाद हो गई है, तो उसको घर नहीं बैठना है कुछ अरसे के लिए, वो रोजाना जा सकता है कमाने के लिए, तो ये बायोलॉजिकल दूसरा पहलू है। तो इस वजह से खुदा ने ये निज़ाम रखा है कि एक औरत अपने इन दिनों में जब वो विलादत होने वाली हो, बच्चे को पालने की जिम्मेदारी है, तो उसको वो फारिग हो। असल में अल्लाह ताला ने जो निज़ाम बनाया, जब आयतें आप देखेंगे तो
तो औरत को एक बादशाह की मलका की तरफ रागत दी गई है कि वो उसके पास बहुत बड़ा काम है जो उसने संभालना है, उसने अगली सही नस्लों को पालना है। तो इसलिए उसको तो एजाज के तौर पर रखा गया था कि बस आप ये घरदार की जिम्मेदारी देखिए, खाना पकाने की बात नहीं कर रहा हूँ, बच्चों के जी मामला जी की बात कर रहा हूँ। तो ये इस वजह से अल्लाह ताला ने रखा है, बाकी इंशाल्लाह शादियों वगैरह पे बात हो जाएगी। और तलाक के भी जी तलाक के भी ऊपर होगी बात इंशाल्लाह। चल। थैंक यू सर, जी अल्लाह। बहुत शुक्रिया जायद साहब। अनवार हक साहब अपना माइक अनम्यूट कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम जी वालेकुम अस्सलाम जी। जी। मेरा असल में सवाल या सजेशन है, अगर आप अभी कवर करना चाहें या नेक्स्ट सेशन में, अगर आप नहीं करना चाहते नेक्स्ट सेशन में तो फिर मैं आपसे ईमेल पे सवाल कर लूंगा। मेरा सवाल असल में सूरह मोमिनून की जो आयत नंबर 5 और 6 है उससे मुतालिक है। उसमें बड़ा इस्लाम को बदनाम किया भी जाता है और बहुत सारे सवालात तो उससे उठते हैं, तो उस सिलसिले में अगर आप इस टॉपिक को कवर करेंगे नेक्स्ट फ्यू सेशंस में तो ठीक है, अदरवाइज मैं आपसे ईमेल पर ही क्वेश्चन कर जी आप मुझे बता दीजिए उसमें नुक्ता के किस बात पे एतराज करते हैं उसमें। रहा हूँ। मतलब जो वही है जो लॉन्ड्री से मुतालिक जो वो अच्छा, वाला हाँ है। तो मेरा ख्याल है हम उसको टॉपिक्स में ले आएंगे, कोई मसला नहीं है। लॉन्ड्री का पहलू, ठीक क्योंकि जितने भी काबिले एतराज पहलू हैं जी इस्लाम पर, जितने भी एतराज आते हैं वो मेरे पेश नजर हैं, इसलिए मैंने बुनियादी दीन समझाने के बाद इन मौजूदात पे आ गया हूँ। तो आप मुझे ईमेल पे, बल्कि जितने भी मैंने शायद आप लोगों से पहले ही बात की थी, कि जितने भी इस तरह के आपके जहनों में सवालात हैं वो ज़रूर मुझे मेल कर दिया करें, मैं इंशाल्लाह उनके ऊपर अगर एक टॉपिक पूरा बनता हो तो उस पर बात कर लेंगे, वरना उनको किसी टॉपिक के साथ उसको डिस्कस कर ठीक है, मैं लेंगे। अपने जो जो मेरे सवालात हैं इससे मुतालिक वो आपको ईमेल में भेज दूँ। ये बिल्कुल अच्छी बात है। बहुत शुक्रिया। फरहाना सिद्दीकी साहिबा आपका अपना माइक अनम्यूट करके सवाल पूछिए। अस्सलाम वालेकुम, जी वालेकुम अस्सलाम जजाकल्ला खैर साजिद साहब, आप बहुत बड़ा काम कर रहे हैं आप पाकिस्तान के बढ़िया सुबह सुबह हम लोगों के लिए, और हम बहुत शुक्रगुजार हैं आपके। मेरा सवाल ये था कि पाकिस्तान के सफर के दौरान आपको पता है कि लंबा सफर होता है तो टाइम जोन चेंज हो जाता है, बीच में नमाजें वगैरह जो हैं वो भी इधर उधर हो जाती हैं, तो वो मसला होता है। दूसरी के पाकिस्तान में कसर नमाजों का क्या है, क्योंकि मुझे कसर नमाजों वाला कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा लगता है, और क्योंकि मैं 4 महीने के लिए पाकिस्तान जा रही हूँ, फिर वो वहां पे क्योंकि शादी की तैयारी करनी है तो जो 2 नमाजें जमा करने वाली बात है, क्योंकि मैं ये सोच रही हूँ कि अगर हम घर से निकलें तो जोहर और असर पढ़ के निकलें, क्योंकि फिर हमें टाइम नहीं मिल रहा होता है और हम इतना वो होता है, तो मैं आपसे ये सवाल करना चाह रही थी। जी, बिल्कुल अच्छी बात है। आप जमा करना नमाजों का और कसर करना बिल्कुल अल्लाह ताला के दीन में जायज रखा गया है। जमा करने का मतलब यह है कि जोहर और असर इकट्ठी हो सकती है लेकिन मगरब और इशा इकट्ठी हो सकती है, लेकिन जोहर और मगरब इकट्ठी नहीं हो सकती। सूरज डूबने से पहले जो नमाजें हैं वो इकट्ठी हो सकती हैं, और सूरज डूबने के बाद जो हैं, और सूरज चढ़ने से पहले और सूरज चढ़ने के बाद, जाहिर है कि वहाँ ऐसा है नहीं है। तो ये तो एक तो ये असूल है। अब इसमें हनफी थोड़ा सी एहतियात करते हैं कि वो कहते हैं कि भाई जोहर का टाइम ख़त्म होने वाला हो, असर का टाइम शुरू होने वाला हो तो उस वक्त इकट्ठा करें, लेकिन हदीसों से मालूम होता है कि ऐसा नहीं है। आपने बिल्कुल जोहर के टाइम पर भी, मसलन 12:30 जोहर का टाइम हो गया है और आपने सफ़र करना है और ख्याल है कि आप मगरब तक वहाँ पहुँचेंगी, तो आपने दोनों इकट्ठी कर ली जोहर के वक्त पढ़नी, तो ये जाए। आप कसर रह गए जी, आप फरमाइए कुछ पहलू रह गया हो तो। जी ये जैसे ये दिनों के हिसाब से है कि अगर कितना अरसे के लिए, जैसे मैं तो 4 महीने के लिए जा रही हूँ, तो जी बिल्कुल लोग ये मुझे कह रहे हैं कि नहीं आप वहां नहीं कसर पढ़ सकते जी क्योंकि बिल्कुल आप ऐसा ही है जी, मैं समझ गया। अब जो हमारे यहाँ जो बात कही जाती है वो ये है कि भाई 15 दिन से ज्यादा सफर हो तो फिर वो सफर नहीं रहता। असल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई ऐसी बात नहीं कही है। असल हुक्म जो है वो खौफ है और सफर है। तो अगर आपका खौफ बाकी है जहाँ खास साल रहें तो तब भी आप, खौफ का मतलब है गाड़ी निकलने का डर है, कोई सामान ना चोरी कर ले, कुछ उठा कर ना ले जाए, बच्चा ना गुम हो जाए, ये सारे खौफ होते हैं सफर में जो है। तो वो अगर मौजूद हैं तो आप कसर कर सकती हैं। इसी तरह सफर की हालत अगर आपके ऊपर है तो ख्वाह वो पूरे साल के लिए हो,
مثلاً آپ کو ہر وقت کہیں آنا جانا کہیں آنا جانا ہے تو بالکل آپ اس میں قصر کر سکتی ہیں، لیکن جیسے ہی آپ کو امن کی حالت آ جائے کہ اب وہ سفر کی حالت نہیں ہے تو آپ کی قصر نہیں کریں گی، پوری نماز پڑھیں گی. مطلب یہ کہ میں جیسے 4 مہینے کے لیے رہوں گی تو موسٹلی میرا یہی ہوتا ہے کہ کبھی کہیں جانا ہے کبھی کہیں جانا ہے، لیکن اگر میں 15 دن آرام سے کہیں گھر میں بیٹھی ہوئی تو قصر نہیں ہوگا. خواہ وہ ایک دن آپ کو ایک دن کا آرام آ گیا ہے تو اب آپ قصر نہیں کریں گی، جیسے ہی سفر پہ نکلیں گے پھر قصر شروع ہو جائے گی. تو یہ رہے گا، یعنی جب تک آپ سفر کی حالت میں ہیں تب تک آپ قصر کریں گی. سکون آ گیا، مثلا مثال کے طور پر میں ابھی سفر سے آیا ہوں، 2 گھنٹے پہلے میں نے پڑھی ہے قصر نماز اور اب میں گھر پہنچ گیا ہوں، سفر ختم ہو گیا، میں پوری پڑھوں گا. پہلا ہی لمحہ ہے، ابھی سانس بھی نہیں آیا، تھکن بھی نہیں اتری ہے، لیکن میں پوری پڑھوں گا کیونکہ اب وہ سفر والی حالت ختم ہو گئی ہے. تو سفر کی حالت جیسے ہی ختم ہو جائے، خواہ وہ گھنٹے بھر کے لیے ہو اور اس میں نماز آ گئی ہے، تو بس وہ آپ پڑھیں گے. اور یہ جہاز پر نماز پڑھنے کا کیا ہے؟ کیونکہ جیسے اگر ہم یہاں سے نکلیں تو ٹائم زون چینج ہو جاتا ہے بالکل، کہ کہیں مغرب نکل گئی یا عشاء نکل گئی، یا کس طرح اس میں کیسے کر سکتے ہیں اور سیٹ پر بیٹھے بیٹھے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ جی بالکل، آپ پڑھ سکتے ہیں سیٹ پہ بیٹھے بیٹھے، آپ قصر پڑھیں گی نماز 2 رکعتیں، مغرب کی 3، باقی سب رکعتیں 2-2 ہو جاتی ہیں. تو آپ وہیں بیٹھے، وضو کا بھی امکان نہیں ہے تو اپنے سامنے سیٹ پر ہاتھ مار کے تیمم کریں اور نماز پڑھ لیں. بس یہ دیکھ لیں کہ ساتھی جو آپ کا ہے وہ کوئی اجنبی نہ ہو، پریشان نہ ہو جائے کہ کیا ہو گیا. تو بس ٹھیک ہے، باقی تو اچھا. تو اس کا مطلب ہے پھر مغرب عشاء تو ہم پڑھ کے پڑھ سکتے ہیں جہاز پہ؟ جی بالکل پڑھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر، بڑا مسئلہ حل کر دیا آپ نے ماشاءاللہ، تھینک یو سو مچ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے جی، نیکی پر قائم رکھے. آخری سوال ہم نظر تباسی صاحبہ سے لیں گے، 4 منٹ باقی ہیں. نظر صاحبہ اپنا مائک ان میوٹ کر لیں اور سوال پوچھیں. السلام علیکم ساجد صاحب. جی وعلیکم السلام. میرا ایک سوال ہے کہ جو سورہ واقعہ میں ایک جگہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو نیک لوگ ہوں گے ان کے لیے جب وہ جنت میں جائیں گے تو حوریں ہوں گی، اور وہ ان کی ڈسکرپشن کرتے ہوئے، جیسے میں نے ترجمے میں یہ پڑھا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ گوری رنگت والی اور بڑی آنکھوں والی، یہ اللہ نے ان کی وہ بتائی ہے. تو کیا اللہ میاں یہ کہہ رہے ہیں کہ عورتوں کی خوبصورتی جو وہاں پہ ان کو ملے گی، ہو رہے ہیں وہ اتنی خوبصورت ہوں گی، تو کیا گوری رنگت صرف خوبصورت ہوں گی ہے اللہ کی نظر میں، اور بڑی آنکھیں؟ بہت اچھی بات ہے، آپ نے بہت اچھا سوال اٹھایا ہے. قرآن مجید کو اس پہلو سے جو بھی پڑھتے ہیں ان کو ایک بات سامنے رکھنی چاہیے کہ ہر آدمی جب بھی کوئی بات کرے گا یا خدا بھی جب بات کرتے ہیں تو 2 چیزوں کا خیال رکھتے ہیں. جی. ایک یہ کہ وہ جس قوم سے بات کر رہے ہیں اس کی لینگویج میں بات کرتے ہیں، اور پھر انہی کے معیار پر بات کرتے ہیں. مثال کے طور پر اگر اللہ تعالیٰ کہہ دیتے کہ ان کو وہاں کالی حور ملے گی تو وہ شاید قرآن کی آیت سننے کے بعد گھر چلے جاتے، ایمان نہ لاتے. تو اس لیے پھر قوم کے لحاظ سے بات کی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ اصولی باتیں بھی کر دی ہوتی ہیں، مثلا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ جو خوبصورتی اللہ نے وہاں رکھنی ہے وہ دنیا کے لحاظ سے کئی گنا بہتر ہو جائے گی، ایک تو یہ بات ہے، اور گورے اور کالے کا کوئی مسئلہ نہیں رہے گا. دوسری بات یہ کہہ دی جو جس کو پسند ہوگا وہ ملے گا. آج کل ہمارے ہاں یہ بھی بڑا اعتراض کر رہے ہیں کہ اچھا اللہ تعالیٰ بس 2 ہی چیزیں ہیں، ایک عورتیں ہوں گی اور ایک کھانا پینا ہوگا. بھائی اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہہ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں تمہیں کمانے کا کام نہیں کرنا پڑے گا. بس پوری قرآن کا پیغام صرف اتنا ہے کہ آپ کو فراغت مل جائے گی، نہ کمانے کا مسئلہ ہوگا، نہ آپ کو پھل وہیں پر مل جائیں گے. آپ کے پاس جو آپ کی ازواج ہیں وہ بھی، جو مرد ہیں وہ بھی، جو بیویاں ہیں وہ بھی آپ کے پاس ہی ہوں گی ہر وقت. کوئی کسی کو یہ نہیں کہ وہ چھوڑ کے چلا گیا ہوگا 6 سال کے لیے کمانے کے لیے. پورا نقشہ صرف اتنا ہے، لیکن بیان کن کے انداز میں ہو رہا ہے؟ عربوں کے انداز میں. مثال کے طور پر وہاں ذکر ہے جی آپ کو ٹھنڈے پانی ہوں گے، نہریں جاری ہوں گی. وہ ایک آدمی جو ٹھنڈے علاقے میں رہتا ہے اس کے لیے تو قرآن میں کوئی آیت ہی نہیں ہے کہ بڑا گرم، کوئی نگہ سا پنجابی کا لفظ بول رہا ہوں، کوئی علاقہ ہوگا نہیں، بالکل نہیں ہے. تو اپنی پہلی جو قوم ہے قرآن مجید جس میں اترا ہے ان کے لحاظ سے باتیں کی گئی ہیں، تو ان کو فراموش کر کے اصل بات کی طرف جانا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے سب کو ہی پسند کرتے ہیں، کوئی کالے اور گورے کا فرق نہیں ہے اللہ کے نزدیک. اللہ کا معیار یہ نہیں ہے کہ وہ صرف گوروں کو پسند کرتا ہے، کالوں کو نہیں پسند کرتا. حضرت بلال کا جو درجہ ہے وہ کوئی چھوٹا درجہ نہیں ہے، حالانکہ سیاہ رنگت تھی،
حضرت اسامہ بن زید کا جو معاملہ ہے وہ بھی ایسا ہی ہے، وہ بھی کالے رنگ کے تھے، بدی ناک تھی، بد شکل تھے کہتے ہیں ان کے بارے میں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے اتنی محبت کرتے تھے کہ کمال ہے. تو اللہ اور اللہ کے رسول کے ہاں ایسی کوئی چیز نہیں ہے، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. اچھا، تو گویا یہ کہ یہ صرف اللہ کی پسندیدگی لوگوں میں، اب کے لوگوں میں صرف تقویٰ کی بنیاد پہ ہے. بالکل بالکل درست بات فرمایا آپ نے. اچھا ٹھیک ہے، بہت شکریہ تھا. سر کلاس کا ٹائم تو ختم ہو گیا، تو کیا یہ جتنی چیزیں ہیں ان سب میں کانٹیکسٹ، بیسیکلی آپ کا میسج یہ ہے کہ کانٹیکسٹ ملحوظ رکھنا ہے ہر چیز میں، بات کس اس میں ہو رہی؟ بالکل ایسا ہی، بہت اچھی توجہ دلائی آپ نے، لفظ اچھا بول دیا. آپ کی بات سے ایک مجھے بات یاد آئی کہ یہاں پہ یو ایس میں جو گورے لوگ ہیں تو گوری خواتین میں جو امیج ہے وہ ٹال، ڈارک اینڈ ہینسم، تو کانٹیکسٹ اسی طرح ہے. بہرحال ہمارا ٹائم ختم ہو گیا، بہت بہت شکریہ. اختر حسین صاحب نے ایک نقطہ لکھ کے بھیجا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ کیوں ہم ٹاپک پہ نہیں کر سکتے لمٹ یہ کلاس. تو میری گزارش ان سے صرف یہ تھی کہ دوسری فراہی اسکول کی کلاس ہے یا باقی ہے، وہ ٹاپک ڈریون ہے تو وہاں ہم یہ کرتے ہیں، پر اس کلاس میں شروع سے ہماری کمٹمنٹ یہ تھی کہ جنرل سوال بھی آپ کرنا چاہیں تو الاؤڈ ہوں گے، تو اسی پہ پھر انشاءاللہ ہم چلیں گے. بہت شکریہ ساجد، انشاءاللہ اگلے ملاقات ہوگی. انشاءاللہ، بہت شکریہ.